कैसी तेरी खुदगर्जी, हाँ उस पर अच्छा फीडबैक आया आपको? बहुत अच्छा. मुझे वो जो सीन है ना जब वो रिक्शे में उतरती है, उसने निकाब लिया नकाब होता वाला, है हाँ. निदा ने, तो वो बहुत, बिकॉज उसमें आपके पास डायलॉग कम थे, हाँ. वो आंखों से कम्युनिकेट करना था, काफ़ी चैलेंजिंग सीन होगा वो, है ना? वो सीन एक तो शूट करते हुए भी बहुत कुछ फनी सा सीन हुआ था एक्चुअली. जब दानिश भाई मुझे हाथ पकड़ के खींच रहे थे ना, तो मैंने हाथ में एक रिंग पहनी थी. मुझे जब भी वो सीन देखती हूँ ना, वो इंटरनेट पे भी चल रहा होता है, मैं कहती हूँ शिट यार दानिश भाई का हाथ कट गया था. बिकॉज उन्होंने मैंने रिंग पहनी, उन्होंने जो मेरा हाथ पकड़ा ना, तो मैं छुड़ा रही हूँ सीन, बिकॉज हम नेचुरल कर रहे थे, हमने फेक उस वक्त नहीं किया कि नहीं छोड़ो. उन्होंने जो हाथ पकड़ के मुझे खींचा, जब सीन कट हो गया तो उनकी फिंगर कट गई थी बहुत बुरी तरह. आई वाज लाइक आई एम सो सॉरी. कहते हैं इसका बदला मैं लूँगा, नेक्स्ट सीन में तो मैं गोली मार दूँगा. मैंने कहा नहीं ऐसे नहीं करें. काफ़ी उस पर क्रिटिसिज्म भी आ रहा है, आप देख रही हैं क्रिटिसिज्म जो आ रहा है कैसी तेरी खुदगर्जी पे. एक और चीज़ हुई थी उस दिन, आई डोंट नो मुझे डिस्कस करना चाहिए लेकिन मैं कर देती हूँ. हम जब शूट कर रहे थे ना, तो वहाँ बहुत सारे लोग थे जो देख रहे थे ड्रामा, सॉरी शूटिंग देख रहे थे. तो एक अंकल आए और वो अंकल गुस्से में आ गए, रोको शूट, बंद करो शूट, ये क्या सिखा रहे हो, ये क्या दिखा रहे हो. और वो शाउट करना शुरू हो गए कि एक लड़का एक लड़की को कॉलेज से घसीटते हुए ले जा रहा है, क्या लड़कों पे असर पड़ेगा. तो तब मैंने कहा यार वो अपनी जगह सही बोल रही है, क्योंकि वो एक आवाम की नज़र से देख रहे हैं. फिर दानिश भाई ने उनको कहा कि जब ये लड़का इतना बुरा कर रहा है तो हम ड्रामे इसीलिए बनाते हैं कि जो बुरा करता है उसके साथ बुरा होता है, जो अच्छा करता है उसके साथ अच्छा होता है, क्योंकि हर ड्रामे की एंड यही होती है. तो उस वक्त उन्होंने जवाब दिया कि अगर ये लड़का बुरा कर रहा है, आज ये बुरा कर रहा है तो इसके साथ बुरा होगा. तो मैंने कहा यार रियल लाइफ में भी तो ये होता है, जब आप किसी के साथ बुरा करते हो तो अल्लाह पाक भी आपके साथ बुरा करते हैं. तो अब जब ड्रामे में आप लोगों को दिखाया जा रहा है कि कोई चीज़ बहुत बुरी हो रही है, तो उसका अंजाम भी तो होगा ना. इस पे हम दोबारा आएंगे बाद में, पहले हम कुछ लाइबा के बारे में बात करते हैं जी. तो मुझे बताएं कहाँ से पढ़ा हुआ है आपने, क्या पढ़ा हुआ है? अच्छा मैं हाफिज़ कुरान हूँ. ओह वाह माशाल्लाह. मैं जब 9 साल की थी तो मैंने हिफ्ज़ कर लिया था. अच्छा जब मेरा स्टार्ट हुआ था तो मैं 7 साल की थी, मैंने 2 साल में हिफ्ज़ किया था, तो मुझे नहीं करना था तौबा अस्तग़फिरुल्लाह, बट मुझे नहीं आइडिया था बचपन में कि कुरान पाक पढ़ना है, हिफ्ज़ करना है. तो मैं क्लास 3 में थी, तो अम्मी अब्बा ने कहा अम्मी की बहुत ख्वाहिश थी तुम करोगी, मैंने ज़बरदस्ती कर लिया. अच्छा जब इस कुरान पाक याद करना शुरू किया तो फिर दिल लग गया, और माशाल्लाह मेरी मेमोरी बहुत अच्छी है अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह. तो मैं 2 साल में कर लिया, और मैं 9 से 10 साल की थी तो मेरा हिफ्ज़ हुआ. उसके बाद मैंने अपनी पढ़ाई कंटिन्यू की. 2 साल मुझे पीछे एडमिशन मिला, लाइक मुझे 8 में होना था बट मुझे 6 में एडमिशन मिला. खैर मैंने मैट्रिक अपना कंप्लीट किया, और पढ़ाई में अच्छी थी रट्टे मार के. मैट्रिक कंप्लीट करने के बाद ईमान है मेरी छोटी सिस्टर जी, तो उसने काम स्टार्ट कर दिया था जब मैं एग्ज़ाम्स दे रही थी. तो अम्मी उसके साथ शूट्स पे जाती थी. एक दफ़ा मैं भी चली गई, दिल मोम का दिया एक प्रोजेक्ट था उसकी शूट पे. तो वहाँ पे थी एक कास्टिंग हेड रिजवाना. अच्छा मुझे वो बड़ी अच्छी लगती है. उन्होंने मुझे कहा कि वो मुझे वैसी अच्छी लगती थी, अक्सर मैंने उनको शूट पे देखा ना, तुम क्यों नहीं करती एक्टिंग. मैं वो बच्ची जो अम्मी का पल्लू पकड़ के चलने वाली, जिसको ये तक नहीं पता कि एक लड़की से, लड़के तो दूर की बात, लड़कियों से कैसे बात करते हैं, मुझ में इतना कॉन्फिडेंस नहीं था. खैर मुझे उन्होंने कहा तुम करो काम. मैंने कहा नहीं मुझे नहीं करना, मुझे बैक पे काम करना है, या मुझे आर्मी में जाना था. तो मैं रिज़ल्ट का वेट कर रही थी कि मैं एडमिशन लूँगी. खैर उन्होंने कहा करो. फिर उन्होंने मुझे अलिफ ऑफ़र किया. अलिफ में एक कैरेक्टर था जस्ट 2 सीन्स का ना. मैंने कहा बड़ा प्रोजेक्ट है, ये है वो है, ओके 2 सीन है मैं करके देखती हूँ. खैर वो 2 सीन शूट हुए लेकिन आया एक ही था. अच्छा. वो भी ऑफ़र होने के 1 साल, क्योंकि अलिफ डिले होता जा रहा था, तो वो 1 साल बाद शूट स्टार्ट हुई. इतने ही प्रोसीजर में उन्होंने मुझे 2 बोल ऑफ़र कर दिया. ठीक है. 2 बोल के सेट पे ही मेरा मैट्रिक का रिजल्ट आया था, और मैं पढ़ भी रही होती थी. इतनी छोटी थी मैं कि मेरा, और फिर मुझे याद है अफान भाई ने मुझे तब कहा था पढ़ाई नहीं छोड़नी है तुमने, पढ़ाई करनी है. और मैं भी बोलती हूँ यार मैंने पढ़ाई स्किप की हुई है फ़िलहाल आजकल. तो खैर वो इस तरह से फिर करियर स्टार्ट हुआ. मैट्रिक एग्ज़ाम्स दिए, साथ साथ काम करना शुरू किया. दिल नहीं था, अब दिल से कर लेती हूँ क्योंकि मेहनत कर रही हूँ जिस चीज़ में, तो मैंने कहा दिल से करूँ. तो आपने मैट्रिक तक पढ़ा? मैट्रिक नहीं, फिर मैंने इंटर में एडमिशन लिया. शूट्स भी चल रही होती थी, इंटर में एडमिशन लिया, गवर्नमेंट कॉलेज में हुआ था, तो सर आते थे पढ़ाने. फिर खैर सेकेंड ईयर मैंने अपना कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह. फिर यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने का जब टाइम आया तो हुआ ये कि कोरोना था, और ऑनलाइन पढ़ने वाली बच्ची मैं बिल्कुल नहीं हूँ. मुझे टीचर की अटेंशन चाहिए कि मुझे वो पढ़ाएं, मैं नहीं ऑनलाइन पढ़ सकती. मैंने कहा यार दोबारा से स्टार्ट करूँगी. सो अब इंशाल्लाह जल्दी मैंने यूनिवर्सिटी स्टार्ट करनी है. तो प्लान है अभी करने का? हाँ पढ़ना है. के साथ कैसे मैनेज करेंगी, हो जाएगा? अच्छा तो सीन ये भी है कि एक टाइम पे एक प्रोजेक्ट करूँगी और साथ साथ पढ़ाई, और अगर ऐसा नहीं हो सका तो फिर शादी के बाद पढ़ूँगी.
لیکن میں نے شادی نہیں ہاں mention میں نے کیا تھا. شادی سے پہلے اب بول آپ نے- دینا ہے. اب آپ نے خود ہی اسٹارٹ کر دیا, تو اب جی. میں آؤں گی اس چیز پہ. یہ بڑی جی. انٹرسٹنگ آپ نے بات ہاں بولی میں ہے. نے پڑھنا تو ہے, کسی بھی حال میں پڑھنا ہے. تو میں نے جیسے شادی کرنی ہے نا, اس کو میں نے بتا دینا کہ میں نے پڑھنا ہے تو پھر شادی کام کے نہیں بعد. کریں گی شادی کے بعد؟ یار بہت کم, بہت کم. بہت کم. اوکے. کوئی ایک پروجیکٹ کر لیا. اس کا کیونکہ مجھے سب سے پہلی چیز یہ کام کا, کیونکہ مجھے شوق تھا نہیں, تو جب مجھے کام ملا, فیم ملا, پیار ملا, تو میں نے کہا یار اچھی چیزیں کر لینا چاہیے. لیکن اب اتنی محنت کرتے ہیں ہم, تو پھر میں دل سے کرتی ہوں. اور ریزن یہ بھی کہ میں ساری زندگی ایک جگہ پہ نہیں لگا سکتی اپنی, مجھے کچھ الگ الگ کرنا ہے ہمیشہ سے, بچپن سے نا شوق تھا. تو خیر اب پھر یہ ہے کہ میں کچھ ٹائم تک کام کروں گی, پھر شادی کر لوں گی. چلے خود ہی لائف میں نے بتا دیا. آئی لائک شادی کر اپروچ. لیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سے. گھر میں کون کون ہے؟ بہن بھائی کتنے ہیں آپ؟ چھوٹی بہن ہے, 2 بہنیں ہیں آپ کو, ایمان ایمان اور آپ. امی اور پاپا. اوکے. اینڈ امی کے ساتھ تو بہت ہی پیارا آپ کا ریلیشن امی شپ کے ہے. ساتھ تو لڑائیاں بھی بہت ہوتی ہیں, کیوٹ کیوٹ والی. اور ریلیشن شپ تو امی تو جان ہے نا, مطلب امی کا وہ. اور امی دوسری امی جو ہیں وہ ایمان ہے چھوٹی بہن, وہ بھی دوسری ماں ہے ایکچولی. تو بس اس کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے. اوکے. تو جب اسٹارٹ کیا تو آپ لوگ جوائنٹ فیملی میں رہتے تھے, تو آرام سے مان لیے گئے تھے یا تھوڑی نہیں, کوئی نہیں مانا تھا, پاپا بھی نہیں مانے تھے. شروع میں مانے غصے تھے؟ میں رہتے تھے, پروجیکٹ نہیں دیکھتے تھے, مطلب دیکھتے تھے. اچھا بابا کی ایک چیز مجھے بڑی پسند ہے, آپ نے کچھ غلط کیا نا, لائک اچھی ایکٹنگ نہیں کرتی تھی, نہیں کانفیڈنس نہیں, آنکھیں دیکھو, کانفیڈنس ہے ہی نہیں تمہاری آنکھوں میں, تم کیسے ایکٹنگ کرو گی. تو وہ جہاں اچھا کرتی تھی تو اپریشیٹ بھی کرتے تھے. خیر پھر بابا شروع میں نا چپ رہتے تھے کہ تم تو حفظ کیا ہوا ہے, تم کیوں کر رہی ہو. پھر میں نے کہا یار میں اپنی, مجھے لمٹس پتہ ہیں کہ مجھے کیا کرنا ہے, تو میں اس کو چیز کو لیتے ہوئے چلی ہوں اور چل رہی ہوں اور چلتی رہوں گی انشاءاللہ. تو اچھے سے بھی کام ہوتا ہے نا, دیکھیں اچھی بری ہر فیلڈ ہوتی ہے. بالکل بالکل. تو آپ کو نہیں پتا اگر آپ کہیں اور جاب کر رہے ہو وہاں کیا حالات ہیں کیا نہیں. شوبز اس لیے تھوڑا سا برا ہے کیونکہ سب دکھ رہا ہوتا ہے, لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, یہ ہے. تو باقی دادا تھوڑا سا ناراض تھے, لیکن پھر جب دادا کو ان کے خاندان والے, ان کے ریلیٹیوس کہتے تھے نا کہ بھائی آپ کی پوتی ہے, تو دادا, پھر دادا کی میری بڑی, اچھا دادا سے میرے بچپن سے بہت اچھا نا ایک بانڈنگ تھی. ناراض نہیں ہوئے تھے, بس وہ کہتے تم نے کیا, وہ پٹھان والا تھوڑا لہجہ تھا نا ان کا, تم نے کیا کیا ہے, یہ تم کو نہیں کرنا چاہیے تھا. اب ان کا انتقال ہو گیا ہے, اللہ انہیں جنت میں جگہ تھی, لیکن وہ خوش تھے بڑا. اوکے. سو پھر فیملی کنونس ہو گئی تھی. تو کہ اماں نے کافی ساتھ دیا بہت, آج تک ہاں کنونس بھی کیا, اور امی نے ہمیں سپورٹ بہت کیا. ایمان کے ساتھ ابھی بھی وہ شوٹس پہ جاتی ہے, میرے ساتھ بھی ہوتی ہیں, بس ڈرامے کی شوٹ پہ اب چھوڑ دیا انہوں نے مجھے کہ تم خود بھی دنیا دیکھو, تمہیں سمجھ ہونی چاہیے. لیکن امی ابھی بھی ساتھ ہوتی ہیں ہر جگہ. اوکے. تو پھر 2 بول جب آیا تو 2 بول تو بہت فیمس کیا تھا, اس کو بہت ریکگنیشن ملی تھی. تو پھر لوگوں نے آپ کو بھی پہچاننا شروع کر دیا ہوگا. تو کیا وہ فیلنگ تھی, کیا ہوا آہستہ آہستہ, کیسے, ہاؤ ڈیڈ اٹ بلٹ اپ؟ مجھ سے کچھ کہانی شیئر کریں, کچھ وہ جرنی بتائیں کہ وہ پہلی کچھ ایپیسوڈس کے بعد جب آپ آئیں تو پہلا کیا, کس کا کیا ریئیکشن تھا, کیا ہوا, اور آپ نے کہا اچھا یار اب تو مجھے لوگ پہچانتے ہیں. اچھا وہ ڈرامہ بس وہ چل گیا ماشاء اللہ, اتنا اچھا چلا. جب میں مالز وغیرہ میں جاتی تھی تو سب کہتے تھے یہ تو رافعہ ہے نا, یہ تو رافعہ. اور پھر میرے کیریکٹر پہ میمز بھی بنتے تھے کیوٹ کیوٹ والے نا. میں کہتی تھی واہ میں فیمس ہو رہی ہوں, واہ لوگ مجھے جان رہے ہیں.